porque lo sé. Everybody come on, let's do baila. 3, 2, 1. Everybody come on, let's do baila. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे मिजाज हैं शराज साहब? अल्लाह का एहसान है, आपकी दुआएं हैं, आप सुनाएं। मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का करम है। अच्छा, आज यहाँ पे आने का मकसद हमारा ये था कि आपसे कुछ आपके बारे में पूछा जाए, जी प्लीज। क्योंकि यहाँ पे लाहौर में लोग जो यहाँ पे एम्प्लॉयज़ हैं दूसरे दूसरे शहरों से आते हैं, हम उनके इंटरव्यूज़ करते हैं और बारे में पूछते हैं उनके हालात के बारे में, तो इसलिए आपसे भी कुछ व्यूज़ लेंगे, ठीक है ना? अच्छा, ये बताइए कि कितने साल से आप यहाँ पर हैं लाहौर में? मैं लास्ट 4 ईयर से यहाँ हूँ लाहौर। अच्छा, तो मतलब क्या काम करते हैं आप यहाँ पर? मैं कंप्यूटर ग्राफिक डिजाइनिंग और मार्केटिंग करता हूँ। अच्छा, मतलब 4 साल पहले आप कहाँ पर थे? पहले मैं था बहुत मशहूर है हमारे पंजाब के क्विक मॉडल पेपर। अच्छा, ये बताइए अपना शहजाद साहब, पाकिस्तान के मौजूदा हालात के बारे में आप क्या कहेंगे? मौजूदा हालात सर, यहाँ अगर फ्रैंकली कहा जाए तो पाकिस्तान रहने के काबिल अब नहीं रहा सियासत को देखते हुए। अब हमने जब से होश संभाला है, जैसे फुटबॉल की गेम में किसी फुटबॉल को आपने देखा होगा जी जी, कि उसके कदमों में उसके पास इस तरह ही हमारी सियासत चल रही है, कभी पीपल्स पार्टी के पास, कभी उसके पास। मैं किसी पार्टी के खिलाफ नहीं हूँ, मैं इस सिस्टम के खिलाफ हूँ। मैं ये चाहता हूँ जो भी आए हमारे पाकिस्तान में, हमारे पाकिस्तान के हक में वो बेहतर हो। सही, बहुत अच्छी बात कही आपने, यानी कि कोई भी है वो पाकिस्तान के हक में बेहतर होना चाहिए, ना कि अपने मफाद के हक में बेहतर हो। अच्छा, ये शहजाद साहब ये बताइए, पाकिस्तान को आप 5 साल बाद कहाँ देखते हैं? अगर इसी सिचुएशन से अगर पाकिस्तान चलता रहा तो? सिचुएशन में रहा तो जहाँ है वहीं हम रहेंगे। तो यानी कि ये भी कहा जा सकता है कि आगे जाकर वर्स्ट कंडीशन भी हो सकती है पाकिस्तान की, हालात हम डाउन भी जा सकते हैं। सही, 50% चांस डाउन के हैं, 50% चांस अप के हैं। इसलिए मैंने दरमियान जवाब दिया कि हम यहीं रहेंगे जहाँ से हैं। ठीक है। अच्छा, से गरीब तर हो रहे हैं और अमीर तर हो रहे हैं। सही, तो मौजूदा हुकूमत से आप खुश हैं, मतलब सेटिस्फाई हैं आप? नहीं। उसकी वजह भी जब थी मोहतरमा बेनजीर साहिबा, वो और चीज थी। मैं उस वक्त उनकी हुकूमत के खिलाफ इस वजह से था कि वो सिर्फ औरत थी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमारे नबी पाक ने जब इरशाद किया कि औरत की हुकूमत नहीं होनी चाहिए, तो दैट्स ऑल, नहीं होनी चाहिए। मेरी खिलाफत इतनी सी थी। बाकी अगर जरदारी साहब से कंपेयर किया जाए तो वो बहुत बेहतर थी। वो कम से कम मुल्क के बारे में सोची थी, और ये सिर्फ अपने बारे में सोची। सही, यानी कि पाकिस्तान की सियासत से आपको कोई दिलचस्पी नहीं है सिवाय इसके कि जो भी है पाकिस्तान के हक में बेहतर हो। बिल्कुल, हम भी इसी चीज को लिए दुआ गो हैं। मेरा कंसर्न किसी पार्टी से नहीं है, ना मैं किसी पार्टी को मैं लाइक करता हूँ। मैं सिर्फ अपने मुल्क के बारे में जानता हूँ कि मेरा मुल्क अच्छा होना चाहिए। बांग्लादेश को देखें, इंडिया को देखें, दुबई को देखें, कहाँ से कहाँ पहुँच गया। सही, तो अभी एक और सवाल पूछूंगा आपसे। आपके नज़र में ये जरदारी साहब हमारे पाकिस्तान के जो मौजूदा सदर हैं, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? मतलब हमने तो जहाँ से भी सुना है उनके बारे में नेगेटिव व्यूज ही सुने हैं, तो कुछ आपके भी व्यूज जान लें उनके बारे में। समझे नेगेटिव है तो मतलब क्यों है नेगेटिव, क्या वजह है इसकी? इसकी वजह ये कि इसको जो वोट मिले हैं पीपल्स पार्टी को, पहले तो मैं एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि पीपल्स पार्टी को इस साल जो वोट मिले हैं इस इलेक्शन में, रिसेंटली जो इलेक्शन हुए थे गवर्नमेंट के, वो सिर्फ मिले हैं अफसोस के। मोहतरमा बेनजीर साहिबा की जैसे ही डेथ हुई उसके बाद इलेक्शन आ गए और इन्हें अफसोस का वोट मिला। हर बंदे ने अफसोस का इजहार किया, ना कि इस पार्टी को जितवाया। और जरदारी साहब जैसे कि जावेद किस्म के या शातिर समझ लें, वो आके मुसल्लत हो गए हमारे पाकिस्तान पर। और इसका मैं उनको भी नहीं कहूंगा कि वो कसूरवार है। हमारी आवाम ही ऐसी है, हम अपना मुकद्दर नहीं बदलना चाह रहे हैं। हम जब तक खुद को चेंज नहीं करेंगे, ये सियासतदान चेंज नहीं होंगे।
ہمیں ہماری پاپولیشن کو چاہیے کہ اب پڑھے لکھے عوام ہیں سارے، ان پڑھ جاہل کا دور ختم ہو گیا، جاہلیت کا دور، اب سارے پڑھے لکھے ہیں، سب کو چاہیے کہ سوچیں سمجھیں، جو ہمارے پاکستان کے بہتر حق میں ہو اسی کو ووٹ دیں، چاہے وہ غریب آدمی ہو۔ اچھا، یہ کمپیئر ٹو مشرف صاحب کا جو دور تھا، آپ اس دور کو اور اس دور کو ملائیں تو آپ کیا مطلب آپ کس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ کون سا دور صحیح تھا؟ یہ صرف میں نہیں، پورے پاکستان کے کسی بھی باشندے سے آپ پوچھ لیں، چاہے وہ مشرف کو لائک کرتا ہوگا یا نہیں کرتا ہوگا، اگر اس دور سے کمپیئر کریں گے تو پہلا دور اچھا تھا۔ آپ نے جب الیکشن ہوئے تھے تو آپ نے ووٹ کس کو دیا تھا؟ آپ نے کسی کو نہیں، تو یعنی کہ آپ نے ضائع کرنا بہتر سمجھا۔ صحیح، اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اگر پیپلز پارٹی کو دوں گا وہ کرپٹ ہوں گے تو بھی مجھے افسوس ہوگا، اگر میں کسی اور پارٹی کو دوں گا وہ بھی اگر کرپٹ نکلے تو پھر بھی مجھے افسوس ہوگا۔ اس سے بہتر ہے کہ میں اس کو ضائع کر دوں۔ میں نے ضائع کر دیا ووٹ اپنا۔ ہاں چلے ٹھیک ہے۔ اور صرف میں نے نہیں، میری طرح کافی ہمارے ملک کے نوجوان ہیں جنہوں نے اپنا ووٹ ضائع کرنا بہتر سمجھا۔ صحیح۔ اچھا شہزاد صاحب، یہ بتائیے کہ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ مطلب یہ کہ جتنے بھی پاکستانی باہر ہیں، اتنی انویسٹمنٹ باہر ہے، وہ لوگ یہاں پہ آ کے مطلب اپنا کاروبار شروع کریں، اپنی انویسٹمنٹ یہیں پہ کریں تاکہ ملک کو کچھ فائدہ ہو۔ جہاں تک میں نے دیکھا ہے اس دور میں تو لوگ زیادہ تر باہر ہی جانے کا سوچ رہے ہیں، تو آپ کیا سوچتے ہیں اس بارے میں؟ میں بھی بالکل یہی سوچ رہا ہوں۔ میں نے اپنا یہاں پیسہ انویسٹ کیا ہے، میں نے بزنس یہاں کھڑا فائدہ نہیں۔ میں ڈرتا ہوں ناجائز ٹیکسوں سے۔ جائز ٹیکس میرے این ٹی ایس بنے ہوئے ہیں، سب کچھ بنے ہوئے ہیں، این ٹی ایم بنے ہوئے ہیں، ٹیکس پیڈ کرتا ہوں، لیکن یہاں فائدہ کوئی نہیں ہے۔ جب تک آپ کھلائیں پلائیں نا، آپ کا لیگل کام بھی نہیں ہوتا۔ اس لیے میں اس بزنس کو وائنڈ اپ کر کے میں قریب دبئی چلا جاؤں گا، اور ہو سکتا ہے ملیشیا بھی ہے میری نظر میں، ان دونوں میں کہیں بھی چلا جاؤں گا۔ وہاں کم سے کم آپ کی جیب اور آپ کی عزت کو کسی چیز کا خطرہ نہیں۔ ایسا میں چاہتا ہوں ہمارا وطن اپنا ملک ہو جائے۔ میں اپنے وطن سے بے حد پیار کرتا ہوں، مجبوراً اس دھرتی کو چھوڑ کے جانا پڑے گا صرف سیاست کی وجہ سے۔ یعنی کہ آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے آپ کو یہاں پہ اپنا فیوچر سیف نظر نہیں آتا؟ بالکل نہیں۔ اور آپ یہاں کے ناجائز ٹیکسوں سے اور یہاں کی جو حکومت ہے ان کی طرف سے نہ ملنے والی کسی بھی فیسلٹی سے کافی فرسٹریٹڈ اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں۔ بجلی کا بغیر شیڈول کے آنا جانا، گیس کی بندش، پیٹرول کی مہنگائی، کھانے کی مہنگائی، ہر چیز کی مہنگائی ہے، اور بچوں کا فیوچر مجھے نظر نہیں آتا۔ میرا ایک بیٹا ہے، میں نہیں چاہتا کہ وہ میری طرح مجبور ہو کے کہیں چلا جائے، اس لیے میں اس کے مستقبل بنانے کے لیے میں اپنا وطن خود چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے شہزاد صاحب، آپ سے بات کر کے بہت مزہ آیا۔ اسی طرح باقی لوگوں کے بھی ہم انٹرویوز لیتے رہیں گے، ان کے بارے میں مطلب ان کی سوچ اور ان کے جو مطلب خیالات ہیں ان کو ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ تو مطلب اس حوالے سے آپ سے جو گفتگو ہوئی ہے ہمیں بڑا اچھا لگا۔ آپ نے جو ہے نا کھل کر جو اپنے بارے میں بتایا ہے، کرنٹ سچویشن کے بارے میں بتایا، پاکستان کی سیاست کے بارے میں بتایا ہے، اس کے لیے میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں۔ آپ نے ہمارے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالا۔ پھر ملتے رہیں گے۔ خدا حافظ۔